28वां बाब। काहिनों के लिबास। और तू बनी इसराइल में से हारून को, जो तेरा भाई है, और उसके साथ उसके बेटों को अपने नजदीक कर लेना, ताकि हारून और उसके बेटे नदब और अबीहू और अली अजर और इत्मर कहानत के ओहदे पर होकर मेरी खिदमत करें। और तू अपने भाई हारून के लिए इज्जत और जीनत के वास्ते मुकद्दस लिबास बना देना। और तू उन सब रोशन जमीरों से, जिनको मैंने हिकमत की रूह से भरा है, कह कि वो हारून के लिए लिबास बनाए, ताकि वो मुकद्दस होकर मेरे लिए काहिन की खिदमत को अंजाम दे। और जो लिबास वो बनाएंगे ये हैं, यानी सीना बंद और अफूद और जुब्बा और 4 खाने का कुर्ता और अमामा और कमरबंद। वो तेरे भाई हारून और उसके बेटों के वास्ते ये पाक लिबास बनाए, ताकि वो मेरे लिए काहिन की खिदमत को अंजाम दे। और वो सोना और आसमानी और अरगवानी और सुर्ख रंग के कपड़े और महीन कतान ले। और वो अफूद सोने और आसमानी और अरगवानी और सुर्ख रंग के कपड़ों और बारीक बटे हुए कतान का बनाए, जो किसी माहिर उस्ताद के हाथ का काम हो। और वो इस तरह से जोड़ा जाए कि उसके दोनों मोंढों के सिरे आपस में मिला दिए जाएं, और उसके ऊपर जो कारीगरी से बुना हुआ पटका उसके बांधने के लिए होगा, उस पर अफूद की तरह काम हो। और वो उसी कपड़े का हो, और सोने और आसमानी और अरगवानी और सुर्ख रंग के कपड़ों और बारीक बटे हुए कतान का बुना हुआ हो। और तू 2 सुलेमानी पत्थर लेकर उन पर इसराइल के बेटों के नाम कंदा कराना। उनमें से 6 के नाम तो एक पत्थर पर, और बाकियों के 6 नाम दूसरे पत्थर पर उनकी पैदाइश की तरतीब के मुआफिक हों। तू पत्थर के कंदाकार को लगाकर अंगुश्तरी के नक्श की तरह इसराइल के बेटों के नाम उन दोनों पत्थरों पर कंदा करा के उनको सोने के खानों में जड़वाना। और दोनों पत्थरों को अफूद के दोनों मोंढों पर लगाना, ताकि ये पत्थर इसराइल के बेटों की यादगारी के लिए हों। और हारून उनके नाम खुदावंद के रूबरू अपने दोनों कंधों पर यादगारी के लिए लगाए रहे। और तू सोने के खाने बनाना, और खालिस सोने की 2 जंजीरें डोरी की तरह गुंदी हुई बनाना, और इन गुंदी हुई जंजीरों को खानों में जड़ देना। काहिन का सीना बंद। और अदल का सीना बंद किसी माहिर उस्ताद से बनवाना, और अफूद की तरह सोने और आसमानी और अरगवानी और सुर्ख रंग के कपड़ों और बारीक बटे हुए कतान का बनवाना। वो चौखूंटा और दोहरा हो, उसकी लंबाई 1 बालिश्त और चौड़ाई भी 1 ही बालिश्त हो। और 4 कतारों में उस पर जवाहर जड़ना। पहली कतार में याकूत सुर्ख और पुखराज और गहरे शबे चराग हो। दूसरी कतार में जुमुर्द और नीलम और हीरा। तीसरी कतार में लशम और यशम और याकूत। चौथी कतार में फिरोजा और संगे सुलेमानी और जबरजद। ये सब सोने के खानों में जड़े जाएं। ये जवाहर इसराइल के बेटों के नामों के मुताबिक शुमार में 12 हों, और अंगुश्तरी के नक्श की तरह ये नाम जो 12 कबीलों के नाम होंगे उन पर कंदा किए जाएं। और तू सीना बंद पर डोरी की तरह गुंधी हुई खालिस सोने की 2 जंजीरें लगाना, और सीना बंद के लिए सोने के 2 हल्के बनाकर उनको सीना बंद के दोनों सिरों पर लगाना, और सोने की दोनों गुंधी हुई जंजीरों को उन दोनों हल्कों में जो सीना बंद के दोनों सिरों पर होंगे लगा देना। और दोनों गुंधी हुई जंजीरों के बाकी दोनों सिरों को दोनों पत्थरों के खानों में जड़कर उनको अफूद के दोनों मोंढों पर
سامنے کی طرف لگا دینا، اور سونے کے اور 2 حلقے بنا کر ان کو سینہ بند کے دونوں سروں کے اس حاشیے میں لگانا جو افود کے اندر کی طرف ہے۔ پھر سونے کے 2 حلقے اور بنا کر ان کو افود کے دونوں مونڈھوں کے نیچے اس کے اگلے حصے میں لگانا جہاں افود جوڑا جائے گا، تاکہ وہ افود کے کاریگری سے بنے ہوئے پٹکے کے اوپر رہے، اور وہ سینہ بند کو لے کر اس کے حلقوں کو ایک نیلے فیتے سے باندھ دیں، تاکہ یہ سینہ بند افود کے کاریگری سے بنے ہوئے پٹکے کے اوپر بھی رہے اور افود سے بھی الگ نہ ہونے پائے۔ اور ہارون اسرائیل کے بیٹوں کے نام عدل کے سینہ بند پر اپنے سینے پر پاک مقام میں داخل ہونے کے وقت خداوند کے روبرو لگائے رہے، تاکہ ہمیشہ ان کی یادگاری ہوا کرے۔ اور تو عدل کے سینہ بند میں اوریم اور تومیم کو رکھنا، اور جب ہارون خداوند کے حضور جائے تو یہ اس کے دل کے اوپر ہوں۔ یوں ہارون بنی اسرائیل کے فیصلے کو اپنے دل کے اوپر خداوند کے روبرو ہمیشہ لیے رہے گا۔ کاہنوں کے دوسرے لباس۔ اور تو افود کا جبہ بالکل آسمانی رنگ کا بنانا، اور اس کا گریبان بیچ میں ہو، اور زرہ کے گریبان کی طرح اس کے گریبان کے گردا گرد بنی ہوئی گوٹ ہو، تاکہ وہ پھٹنے نہ پائے، اور اس کے دامن کے گھیر میں چاروں طرف آسمانی، ارغوانی اور سرخ رنگ کے انار بنانا، اور ان کے درمیان چاروں طرف سونے کی گھنٹیاں لگانا، یعنی جبہ کے دامن کے پورے گھیر میں ایک سونے کی گھنٹی ہو، اور اس کے بعد انار، پھر ایک سونے کی گھنٹی ہو، اور اس کے بعد انار۔ اس جبے کو ہارون خدمت کے وقت پہنا کرے، تاکہ جب جب وہ پاک مقام کے اندر خداوند کے حضور جائے یا وہاں سے نکلے تو اس کی آواز سنائی دے، تا ایسا نہ ہو کہ وہ مر جائے۔ اور تو خالص سونے کا ایک پتر بنا کر اس پر انگشتری کے نقش کی طرح یہ کندھا کرنا، خداوند کے لیے مقدس، اور اسے نیلے فیتے سے باندھنا، تاکہ وہ امامے پر یعنی امامے کے سامنے کے حصے پر ہو، اور یہ ہارون کی پیشانی پر رہے، تاکہ جو کچھ بنی اسرائیل اپنے پاک ہدیوں کے ذریعے سے مقدس ٹھہرائیں، ان مقدس ٹھہرائی ہوئی چیزوں کی بدی ہارون اٹھائے، اور یہ اس کی پیشانی پر ہمیشہ رہے، تاکہ وہ خداوند کے حضور مقبول ہوں۔ اور کرتا باریک کتان کا بنا ہوا اور 4 خانے کا ہو، اور امامہ بھی باریک کتان ہی کا بنانا، اور ایک کمر بند بنانا جس پر بیل بوٹے کڑے ہوں، اور ہارون کے بیٹوں کے لیے کرتے بنانا، اور عزت اور زینت کے واسطے ان کے لیے کمر بند اور پگڑیاں بنانا۔ اور تو یہ سب اپنے بھائی ہارون اور اس کے ساتھ اس کے بیٹوں کو پہنانا، اور ان کو مسح اور مخصوص اور مقدس کرنا، تاکہ وہ سب میرے لیے کاہن کی خدمت کو انجام دیں۔ اور تو ان کے لیے کتان کے پاجامے بنا دینا، تاکہ ان کا بدن ڈھکا رہے، یہ کمر سے ران تک کے ہوں۔ اور ہارون اور اس کے بیٹے جب جب خیمہ اجتماع میں داخل ہوں یا خدمت کرنے کو پاک مکان کے اندر قربان گاہ کے نزدیک جائیں، ان کو پہنا کریں، تا ایسا نہ ہو کہ گناہ گار ٹھہریں اور مر جائیں۔ یہ دستور العمل اس کے اور اس کی نسل کے لیے ہمیشہ رہے گا، اس کی نسل کے لیے ہمیشہ رہے